बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 अक्टूबर 2024 रोज़ मंगल 19 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मदीना मुनव्वरा में खजूरों की नुमाइश, सऊदी खवातीन भी नुमाइश देखने के लिए पहुंच गई। मदीना में रंगारंग खजूरों की नुमाइश देखने के लिए सऊदी खवातीन भी पहुंच गई। ये नुमाइश मस्जिद कुबा के करीब लगाई गई है। नुमाइश में फ़न के अलावा खजूरों से मुतल्लिका पकवान तैयार करने के लिए वर्कशॉप्स जो है वो भी जो है उसका इनेकाद किया गया है, जबकि खजूरों की मार्केटिंग से मुतालिक रहनुमाई के लिए स्टॉल्स भी लगाए गए हैं। ये बात सऊदी खबरसां इदारे SPA जो है के मुताबिक उन्होंने अपनी रिपोर्ट में बताई। खजूरों की दुनिया में गैर मामूली शोहरत की हामिल मल्क अल जोहानी ने भी इसमें शिरकत की है। उन्होंने कहा, ये दूसरी बार है कि मैं इसमें आई हूँ। इससे खजूरों की मार्केटिंग में इजाफा होगा और खजूरों की फ़रोख्त में आसानी मिलेगी और ज़्यादा से ज़्यादा शायकीन खजूरों की नुमाइश को देख सकेंगे। सऊदी अरब की गजा के इलाके बैत लाहिया में इसराइली हमले की मजम्मत। सऊदी अरब ने पीर को मस्जिद अक्सा पर इंतहा पसंद इसराइली आबादकारों के हमले की शदीद मजम्मत की है। SPA के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में गजा के इलाके बैत लाहिया में फ़ज़ाई हमलों के बाद शहरियों के घरों पर मुसलसल हमलों की भी मजम्मत की है। याद रहे, शुमाली गजा के बैत लाहिया पर इसराइली हमले के बाद मलबे तले जो है दबकर 87 अफराद के हलाक या लापता होने की इतला है। वजारत ने सऊदी अरब की जानब से फ़लस्तीनी इलाकों और गजा में इसराइली नस्लकुशी के जुराइम के तसलसल को मुस्तरद किए जाने का भी इआदा किया। इसके अलावा मिस्र ने भी शुमाली जो बैत लाहिया है उसके रिहायशी इलाके पर इसराइली बमबारी की शदीद मजम्मत की है। मिस्र ने नहाते शहरियों को निशाना बनाने की मजम्मत की, जिसमें रिहायशी इलाकों, हॉस्पिटल और स्कूलों पर हमले शामिल हैं। वज़ारत हज और उम्रा ने अल्लाह के मेहमानों को हदायत जो है वो जारी की हैं कि वो बारिश के दौरान उम्रे की तैयारी रखें। सऊदी अरब में जो है मौसमी मरकज़ है उसने पेशगोई की है कि मकाम करमा में बारिश जो है मुतवक्के है। तो वज़ारत ने अपने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अकाउंट के ज़रिए मरज़ा हरम जाने से पहले मौसमियात के कौमी मरकज़ के ज़रिए जो मौसम की रिपोर्ट है उसको देखना ना भूलें। बारिश के दौरान उम्रा की तैयारी के लिए मिनिस्ट्री ने कहा है कि हरम की तरफ जाने वाली सड़कों की हालत का जायज़ा लें, बारिश से बचने के लिए छतरी रखें पास और जो सैलाब वाली जगह हैं उनसे दूर रहें। सऊदी अरब और चीन के दरमियान 5 डायरेक्ट जो हैं फ़्लाइट्स और एक साल में दोनों मुल्कों के दरमियान 2,43,000 सीटें। सऊदी सफरी नुमाइश चीनी दारकूमत बीजिंग के मरकज़ में अगले हफ्ते तक जारी है, जो कि 26 अक्टूबर तक जारी रहेगी। नुमाइश का मकसद चीनी सियाहों की आमद के लिए सऊदी जो सियाहती मकामात हैं उनमें इजाफा करना है। अहमद अल खतीब वज़ीर सियाहत ने ऐलान किया, चीन सऊदी अरब की तरफ से टारगेट जो है उसमें डेस्टिनेशन में से एक है, इसलिए सऊदी अरब, सऊदी अरेबियन एयरलाइन, चाइना ईस्टर्न एयरलाइन और इसके अलावा जो है 5वें नंबर पर चीन और सऊदी अरब के दरमियान डायरेक्ट फ़्लाइट्स जो है वो शुरू करने के लिए काम शुरू कर दिया गया है। इसके अलावा पैसिफिक एयर हांगकांग से रियाद तक और इसमें जो है 20 सीटों में जो है 52% का इजाफा किया गया है। जनरल सिक्योरिटी ने गैर लाइसेंस याफ्ता फॉरेक्स इदारों से खबरदार किया है। पब्लिक सिक्योरिटी ने गैर लाइसेंस याफ्ता फॉरेक्स कंपनीज और उनसे निमटने के खिलाफ एक इंतबाह जारी किया है और उन्होंने कहा कि अपने पैसों को हेरा फेरी और धोखाधड़ी से बचाएं। पब्लिक सिक्योरिटी ने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अपने ऑफिशियल अकाउंट के जरिए धोखाधड़ी से खबरदार किया। उन्होंने कहा कि जो घपले हैं वो मुख्तलिफ होते हैं, लेकिन मकसद एक ही है, जो कि आपके पैसे को जब्त करना है। लिहाजा जो गैर लाइसेंस याफ्ता फॉरेक्स एजेंट्स हैं उनसे होशियार रहें। महकमा ट्रैफिक ने एक हफ्ते के दौरान सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में खिलाफ वर्जी करने वाली 8,164 मोटरसाइकिलों को जो है वो जब्त कर लिया। जनरल ट्रैफिक डिपार्टमेंट मरूर ने 13 अक्टूबर से 19 अक्टूबर तक अपनी फील्ड मुहिम के दौरान सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में 8,164 मोटरसाइकिलें जब्त की हैं और रियाद जो है शहर उनमें सबसे आगे रहा, जिसने 3,609 खिलाफ वर्जियाँ की। उसके बाद जद्दा में 1,994 खिलाफ वर्जियाँ, फिर अलशर्किया रीजन में 601 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गई हैं और इसके अलावा बाकी शहरों में भी खिलाफ वर्जियाँ नोट की गई हैं। और यहाँ पर बताते चले कि मोटरसाइकिल जो है जब्त होने के बाद किसी भी सूरत में नाकाबिले वापसी है।
روڈ سیکورٹی فورس نے ریاض میں حادثات کو کم کرنے اور ٹریفک کو بہتر بنانے کے لیے جدید نگرانی کے نظام کو شروع کر دیا۔ ریاض کے علاقے میں اسپیشل روڈ سیکورٹی فورس ہائی وے استعمال کرنے والے کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہی ہے۔ سڑکوں کی نگرانی کے لیے جدید ترین ٹیکنالوجی اور الیکٹرانک مانیٹرنگ سسٹم یوز کیا جا رہا ہے۔ ان کوششوں کا مقصد ٹریفک کی ٹرانسپورٹ کو بہتر کرنا، ایکسیڈنٹس کو کم کرنا، سیفٹی کو بڑھانا اور جدید نگرانی کے نظام کو استعمال کرتے ہوئے ٹریفک کی خلاف ورزیوں کو کم کرنا ہے۔ ان اقدامات میں ہائی ویز پر تقسیم کیے گئے ہائی ریزولوشن کیمروں کا استعمال وہ شامل ہے جو آٹومیٹک خلاف ورزیوں کی نگرانی کرتے ہیں، جیسے حد رفتار سے تجاوز کرنا یا سیٹ بیلٹ پہننے میں ناکامی، وہ بھی اس میں شامل ہوتی ہے۔ ڈیٹا کا فوری تجزیہ کیا جاتا ہے اور خلاف ورزی کرنے والے ڈرائیوروں کو ڈرائیورز ہیں ان کو ڈائریکٹ اطلاعات بھیجی جاتی ہیں، اور اسپیشل روڈ سیکورٹی فورسز کی گاڑیاں آٹومیٹک نگرانی کے نظام اور جدید مواصلاتی آلات سے بھی لیس ہوتی ہیں جو سڑکوں کی حالت کو حقیقی وقت میں مانیٹر کرنے اور کسی بھی ایکسیڈنٹ کی صورت میں، ہنگامی صورتحال کی صورت میں فوری مداخلت کرنے کے قابل بناتی ہیں۔ مصنوعی آواز کی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے دھوکہ دہی کے بارے میں حفاظتی انتباہات۔ امریکی سیکورٹی حکام نے متعدد کیسز ہیں وہ ریکارڈ کرنے کے بعد جن میں متاثرین کو ان کے رشتہ داروں، دوستوں یا تجارتی منصوبوں میں کام کرنے والے لوگوں کی آوازوں کی نقل کر کے دھوکہ دینا بھی شامل ہے، مصنوعی آواز کی ٹیکنالوجی پر انحصار کرنے والے دھوکہ دہی کی کارروائیوں میں نمایاں ترقی کے بارے میں خبردار کیا گیا۔ حکام نے وضاحت کی ہے کہ یہ دھوکہ دہی کی کارروائیاں کئی ممالک تک پھیل چکی ہیں کیونکہ دھوکہ باز متاثرین کو گمراہ کرنے کے لیے جدید ٹیکنیکل استعمال کرتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ بوڑھے لوگ سب سے زیادہ اس کا نشانہ بنائے جانے والے گروپوں میں شامل ہیں کیونکہ ان میں سے کچھ کو جعلی آوازوں کے ساتھ کالز موصول ہوتی ہیں جو کہ ان کی بیوی، بچوں یا قابل اعتماد اہلکاروں کی آواز کی نقل ہوتی ہے، جبکہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ایمرجنسی ہے جس کے لیے رقم کی درخواست کرنے یا بینکنگ انفارمیشن حاصل کرنے کی ضرورت ہے، تو بعد میں ان کو لوٹ لیا جاتا ہے۔ جدہ ایک سیاحتی مقام ہے جو مصنوعی ذہانت سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ سیاحتی مقامات ایسے جدید حل اپنانے کی طرف بڑھ رہے ہیں جو انہیں دوسرے مقامات پر سبقت دیتے ہیں، ٹورسٹ کی اطمینان ہے اس کی شرح کو بلند کرتے ہیں، تو اس کے لیے مصنوعی ذہانت کا استعمال بہت اہم ہے۔ سیاحت کے شعبے میں مصنوعی ذہانت کا انقلاب کے عنوان سے کولیئرز کی طرف سے جاری کردہ ایک رپورٹ میں بتایا گیا کہ بہت سی منزلیں ہیں وہ اپنے آپ کو ٹورسٹ کے لیے بڑھانے کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کرتے ہیں۔ رپورٹ میں ان شعبوں پر بھی روشنی ڈالی گئی ہے جن سے مصنوعی ذہانت کو یوز کرتے ہوئے جس شعبے میں انقلاب برپا کیا گیا ہے۔ آئندہ دہائی کے دوران سعودی عرب کی آبادی 50 ملین تک پہنچ جائے گی۔ سرمایہ کاری کے وزیر خالد الفالح نے کہا کہ صحت کے شعبے پر عالمی اخراجات کی شرح میں نمایاں اضافہ دیکھا گیا ہے کیونکہ یہ عالمی اخراجات کا تقریباً 10% مخصوص کرتا ہے جو کہ تقریباً $10 ٹریلین سالانہ کے برابر ہے۔ گلوبل ہیلتھ فورم میں اپنی تقریر میں جو اس وقت ریاض میں منعقد ہوا، سرمایہ کاری کے وزیر نے زور دیا کہ عالمی معیشت جس کا حجم $100 ٹریلین تک پہنچ گیا ہے، صحت کے شعبے میں مزید سرمایہ کاری کی اہمیت کو ظاہر کرتا ہے۔ انہوں نے زور دیا کہ جدید ٹیکنالوجی جیسے بائیو ٹیکنالوجی اور جدید طبی آلات موجودہ عصری صحت کے مسائل ہیں اس کا مثالی حل پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا بیماریوں کا جلد پتہ لگانے اور ان کی روک تھام میں اسمارٹ واچز اور صحت کی پیمائش کرنے والے آلات کا بڑھتا ہوا کردار صحت کی نگرانی کرنے کی صلاحیت کو بڑھاتا ہے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ متوقع آبادی میں اضافہ جو کہ اگلی دہائی کے دوران سعودی عرب کو 50 ملین تک لے کے جا سکتا ہے، صحت کی دیکھ بھال کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے سخت کوششوں کی ضرورت ہے، خاص طور پر معمر افراد کی بڑھتی ہوئی تعداد کے ساتھ۔ ممنوعہ جگہوں پر شکار کی خلاف ورزی کرنے پر 2 شہریوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ کنگ عبدالعزیز رائل ریزرو میں ماحولیاتی تحفظ کے لیے خصوصی دستوں کے فیلڈ گشت ہے اس نے 2 شہریوں عبدالرحمان محمد السلوم اور ریان عبدالعظیم الصالح کو گرفتار کیا کیونکہ انہوں نے ایسی جگہوں پر شکار کی خلاف ورزی کی جہاں پر شکار ممنوع ہے۔ گرفتار افراد کے قبضے سے 2 ایئر رائفل، 160 ہوائی گولہ بارود اور 16 پکڑے گئے فنگس آرگینزم وہ برآمد ہوئے ہیں۔ دونوں گرفتار افراد کو قانونی کارروائی کرتے ہوئے مجاز اتھارٹی کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے۔ ریاض سیزن میں بزرگوں کے لیے مفت انٹری۔ سعودی عرب کے جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین کونسلر ترکی بن عبد المحسن آل شیخ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ 2024 کا ریاض سیزن اس کے تفریحی علاقوں میں بزرگوں جو کہ 60 سال یا اس سے زیادہ کی عمر کے ہیں ان کو مفت داخلے کی اجازت دی جائے۔ ریاض سیزن اپلیکیشن کو اجاگر کرتے ہوئے ہم اپنا اعتماد برقرار رکھتے ہیں،
बुजुर्ग अफराद बुलीवर्ड वर्ड रनवे और वंडर गार्डन के इलाकों में मुफ्त दाखिल हो सकते हैं। बुनियादी मुफ्त इलाकों में रियाद ज़ू, अल-सवेदा पार्क और अल-अव्वलीन मार्केट के अलावा बुलीवर्ड सिटी और वया रियाद इलाकों के अलावा जहां जो है बगैर टिकट के दाखिले की इजाज़त देते हैं। रियाल रेट की बात करते हैं। पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 73 रुपये 22 पैसे, STC पे 73 रुपये 4 पैसे, तहवीला रांची 73 रुपये 8 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 73 रुपये 38 पैसे, मनीग्राम 73 रुपये 10 पैसे, इंजाज बैंक 73 रुपये 7 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक 22 रुपये 8 पैसे, STC पे 21 रुपये 94 पैसे, तहवीला रांची 21 रुपये 83 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 4 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 86 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 90 पैसे दे रहा है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।